बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब में सलमान हैदर बड़े ज़बरदस्त इंकशाफात के साथ आज की ये वीडियो बना रहा हूँ। सारे सबूत इसमें हैं, इंटरनेशनल मीडिया के लिंक्स इसमें हैं। इसमें इजरायली ब्रेन किस हद तक इस्तेमाल हुआ है, स्पेशली वॉइस ऑफ जर्मनी सिलसिले में क्या कह रहा है, और जो हालिया सबूत मिले हैं ईरान में हुई हुई दहशतगर्दी के, उसके तो इसमें ज़बरदस्त इंकशाफात हैं कि इस वीडियो के अंदर आपको बहुत मज़ा आने वाला है। ये बात बहुत है। और आपने वीडियो देख रहे हैं, आपका बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं आपको बताएं, इसराइल ना वन वर्ल्ड ऑर्डर की जानिब गामजन हो रहा है। इस बार इसराइल वन वर्ल्ड ऑर्डर की जानिब गामजन हो रहा है। इन अल्फाज को मार्क कर ले गए। एक एक करके मुस्लिम ममालिक और अरब ममालिक के साथ इसराइल के ताल्लुकात बहाल हो रहे हैं। अचानक से एक साल के अंदर 365 दिनों के अंदर ये ऐसा क्या हो रहा है और ये किस तरफ निशानदही कर रहा है, सबूतों के साथ इसी वीडियो में बताता है। अच्छा, क्या पाकिस्तानी यहूदी एजेंट से बच गए हैं? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। इस सवाल का जवाब, और क्या इसराइल वन वर्ल्ड ऑर्डर के करीब है, ये दूसरा सवाल। इसी वीडियो के अंदर इसका मैं जवाब दूंगा। ये सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूं कि इसराइल ने ना, सहूनी रियासत ने ना, दुनिया के मुख्तलिफ अरब ममालिक के अंदर अपने असर और रसूख को कायम करना बहुत तेज़ी से शुरू किया हुआ है। स्पेशली इसमें अरब ममालिक, इस्लामी ममालिक ये शामिल हैं। मैंने आपको जैसे कि बताया, इस सिलसिले में ना उसने अपने एजेंट्स को बहुत ज़्यादा लगाया हुआ है। सकाफती फ़रोग के नाम पर ज़ेली तंजीमें तेज़ी से फैल रही हैं इन तमाम अरब ममालिक में। मैं बता रहा हूँ, मराकश में, बहरीन में, सूडान में और अरब अमारात में इनकी ज़ेली कमेटियाँ कायम हो गई हैं। वो कमेटियाँ अब क्या कर रही हैं, फर्दर पेनिट्रेशन के लिए और उनके कल्चर के अंदर, अरब कल्चर के अंदर इन्वॉल्व होने के लिए, उन जैसी ज़िंदगी बसर करने के लिए, उनके अंदर घुलने मिलने के लिए, ये सारी बातें इसी वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। लेकिन हाल ही में आपको बताता हूँ कि ईरानी जौहरी साइंसदान थे मोहसिन फ़खरज़ादा, मैं 2020 और इसकी डेट मेरा ख्याल है नवंबर 27-28 नवंबर को ना, मोहसिन साहब को, जौहरी साइंसदान थे, इनको ईरान के शहर तेहरान के करीब ईरान के शहर तेहरान के करीब ना इनको असैसिन किया गया था, इनको निशाना बनाया गया था मशीन गन से। अच्छा, इससे मुतालिक मैं आपको बताऊं कि इसके कत्ल में ना इसराइली एजेंट शरीक थे। तकरीबन 8 माह की मुसलसल निगरानी की गई थी मोहसिन साहब की। मोहसिन साहब की निगरानी में, फ़खरज़ादा की निगरानी में सिर्फ इसराइली एजेंट शामिल नहीं थे, 20 के करीब ईरानी शहरी भी शामिल थे। और ये सिर्फ प्लान ऐसा नहीं हुआ था कि मकामी असला इस्तेमाल हुआ है, इसमें इजरायली असला इस्तेमाल हुआ था। ईरान की सरजमीन पर इसराइली असला इस्तेमाल हुआ है, ये मैं आपको बताऊं। और इस असले का वजन को किलो, 2 किलो, 5 किलो, 10 किलो नहीं है, 1 टन है इस मशीन गन का वजन। 1 टन इस मशीन गन का वजन है। मैं अपने पास से नहीं कह रहा, मैं आपको DW यानी वॉइस ऑफ जर्मनी के से कोट करके कह रहा हूँ, ये आपको नज़र आ भी रहा होगा। अच्छा जी, यही बात नहीं है, मैंने आपको बोला इसराइली एजेंट इसमें इन्वॉल्व थे। 8 महीने की निगरानी थी मोहसिन फ़खरज़ादा को मारने के लिए और इस पर कामयाबी मिली थी। खुफिया एजेंसी मोसाद इनमें इन्वॉल्व है, ईरानी शहरी इसमें इन्वॉल्व हैं, ये मैंने आपको बता दिया। तकरीबन तेहरान के करीब जब निशाना बनाया था तो 20 ईरानी लोग भी, गद्दार तो होते हैं ना, फिर आपको पता है मकामी लोगों की गद्दारी के बगैर कभी भी दहशत गर्दी की कोई कार्रवाई नहीं हो सकती। गुलबशन का केस ऐसा ही है ना, सारे स्लीपर सेल्स इधर हैं। आज तक फ़लस्तीन क्यों नहीं आज़ाद हो सका? क्यों? फ़लस्तीनियों में से कुछ ऐसे लोग होते हैं। कश्मीर क्यों नहीं आज़ाद हो सका? जंगजू कैसे मारे जाते हैं? इसीलिए ना, इसीलिए कि बीच के अंदर कोई ना कोई होता है। ऑलवेज रिमेंबर, ये हिस्ट्री है, तारीख है, इसको नहीं जुटलाया जा सकता। अच्छा, हुआ यह था कि जब 27 नवंबर 2020 को ना मोहसिन फ़खरज़ादा साहब को जब कत्ल किया गया था एक मशीन गन के हमले में, उस वक्त ना ईरान ने फिलफौर इल्ज़ाम इसराइल के ऊपर लगाया था। हमने भी ये समझा जिस तरह इंडिया पाकिस्तान पर हमेशा इल्ज़ाम लगाता है, मक्खी भी मर जाए, तो इस तरह ईरान ने भी ये किया होगा। लेकिन मेरा दिमाग उस वक्त खटका था जब अली ख़ामनेई साहब के ऑफिस से बात निकली थी कि इसके अंदर इसराइल की एजेंसी मोसाद इन्वॉल्व है। जब हसन रूहानी ने ये बात बोली ना, मैं कहा नहीं, ये लो लेवल की बात नहीं है, ये किसी मीडिया न्यूज़ की बात नहीं है,
یہ ان کے پرسنل اکاؤنٹ سے یہ خبر ریز ہوئی ہے. اچھا، بین الاقوامی میڈیا جس میں نے آپ کو بتایا وائس آف جرمنی نے انکشاف کیا ہے کہ یہودیوں نے اس سلسلے میں باقاعدہ طور پر 1 ٹن وزنی مشین گن کو ٹکڑوں میں ایران لایا تھا. موساد کے ایجنٹس اور 20 ایرانی 1 ٹن وزنی اس مشین گن کو ٹکڑوں میں لائے تھے. جوئش کرونیکل اس کو رپورٹ کر رہا ہے. یہ میں آپ کو دوں ریفرنس میں آپ کو دے رہا ہوں. جوئش کرونیکل اس کو رپورٹ کر رہا ہے کہ 1 ٹن وزنی مشین گن کو ٹکڑوں کی شکل میں ایران میں لایا گیا تھا. 8 مہینے تک ان کی ریکی کی گئی تھی. پوری پلیسمنٹ کھڑی کر کے 1 ٹن وزنی مشین گن کو ٹکڑوں کو اکٹھے جوڑ کے اس سڑک کے کنارے رکھا گیا تھا کہ جہاں سے محسن فخرزادہ نے گزرنا تھا. اور کوئی شک نہیں ہے محسن فخرزادہ ایران کا ڈاکٹر قدیر تھا. ریممبر، محسن فخرزادہ کوئی چھوٹا نام نہیں تھا. اچھا، یہ تو ضمنی تھی، میں نے آپ کو اسی رپورٹ کے اندر میں نے بتانا تھا. بہرحال اب میں آپ کو وائس آف جرمنی کے اس نوٹ کی طرف لے جاؤں جن کی رپورٹ کے مطابق یہودیوں نے عرب ریاستوں میں اب اپنا نیٹ ورک بنانا شروع کیا ہے. 6 خلیجی ریاستوں میں جن میں یہودی برادری نے علاقائی اتحاد بنایا، یعنی علاقائی اتحاد بنایا ہے، یعنی کہ ایک چھوٹی سی سوسائٹی بنائی گئی ہے. اگر ایک ریاست کے اندر یہودیوں کی کوئی کالونی ہے نا، ان سب کو ایک نام دیا گیا. اس طرح 6 مختلف ریاستوں کے اندر جب یہ تمام کمیونٹیز ان سب نے مل کر ایک کمیونٹی بنائی ہے. یہ میں آپ کو بتاؤں اب بہت انٹینشنلی یہ کام ہو رہا ہے. اچھا، علاقائی اتحاد یہ بنا ہے اور اس تنظیم کو نا ایسوسیشن آف گلف کمیونٹی کا نام دیا گیا ہے. ایسوسیشن آف گلف جیوش کمیونٹی کا نام دیا گیا ہے. یعنی ایبریویشن اس کے یہ بنانے کہ AGJC کا نام دیا گیا ہے. AGJC بحرین، متحدہ امارات، سعودی عرب، کویت، قطر اور عمان میں آباد جو یہودی برادری ہے نا، یہ اس کو ریپرزینٹ کرے گی. پھر ممالک کے نام بتا رہا ہوں آپ کو: بحرین، متحدہ عرب امارات، سعودی عرب، کویت، قطر اور عمان. ان میں یہودی برادریوں کی یہ نمائندگی کرے گی. یہ تنظیم ہے AGJC. اور یہ میں اپنے پاس سے کوڈ نہیں کر رہا، کسی ویب سائٹ سے کوڈ نہیں کر رہا، یہ DWTV یعنی وائس آف جرمنی سے آپ کو کوڈ کر رہا ہوں. یعنی اب یہ تنظیم خلیجی تعاون کی جو تنظیم ہے نا، اس کے مقابلے میں اب یہ تنظیم بیچ کے اندر انوالو ہو گئی ہے اور انہوں نے ایکٹیولی کام کرنا شروع کر دیا. یوں کہیے کہ GCC کے مد مقابل نام اب AGJC ہو گیا ہے. اچھا، آگے میں آپ کو بتاؤں اس کی جو بیانیہ جو آیا ہے، جو انہوں نے کہتے ہیں نا وہ ایک تنظیم کا شروع میں نصب العین بتا دیا جاتا ہے، ان کا بتاتے کہ اس گراؤنڈ کے اندر وہ اپنے پیرالل کام کرنا چاہتے ہیں کہ اس سے باہر نہیں جائیں گے. اس میں یہ ہے کہ 6 ممالک میں یہودی طرز زندگی کو فروغ دینا ہے، مقامی باشندوں اور غیر ملکی مہمانوں دونوں کے لیے سونمت ثابت کرنا ہے اس تنظیم کو. اچھا، دوسری چیز یہ ہے کہ یہودیوں کے لیے ایک ایسی شرعی عدالت بھی قائم کرنی ہے ان علاقوں کے عرب ممالک کے اندر جو بیت الدین یا ایوان انصاف کہہ لیں نا، بیت الدین یا ایوان انصاف کا نام دیا گیا ہے اس کو. اور بہت سے معاملات میں مذہبی عدالت کے فیصلوں کو قانونی حیثیت بھی حاصل ہوگی. یہ ان کا مطالبہ ہے جی. اسرائیل کی ون ورلڈ آرڈر کو نافذ کرنے کی خیر کوششیں تو ہو رہی ہیں، لیکن بہرحال میں آپ کو بتا دوں ساتھ ساتھ کئی مسلم ممالک ایسے ہیں جو اسرائیل کے نا ان عزائم کو نا ذرا ناپاک عزائم کو بڑے آہنی ہاتھوں سے نبٹنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں. جس میں ایک ایران ٹاپ آف دا لسٹ شامل ہے، بھی فرنٹ آف سامنے آگے کہتا ہے بس ٹھیک ہے. اور نقصان بھی اسرائیل نے ایران کو بہت زیادہ دیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں. چاہے اس کے کہ لبنان کی جنگوں میں اور حزب اللہ کی سپورٹ ایران کو، تو اسرائیل کو بھی کوئی کم نقصان نہیں ہوا ایران کی جانب سے. اچھا، دوسری طرف پاکستان کے محافظ بھی جاگے ہوئے ہیں، انہیں بھی اس بات کا اندازہ ہے کہ ایک تو تسلیم نہیں کرنا، دوسرا ان کی سازشوں یا تنظیموں کی شکل میں جو معاملات ہیں اس پہ گہری نظر رکھی ہوئی ہے. میرا خیال ہے دس از انف فار ٹوڈے. کامنٹس میں مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا. اگر پہلی بار چینل سبسکرائب کر رہے ہیں تو پلیز سبسکرائب بھی کر دیں، بیل کا بٹن بھی دبا دیں اور مجھے گائیڈ کریں کہ آپ کو کیسی ویڈیوز پسند ہیں. تھینک یو ویری مچ.